السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین والتابعین لهم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ محترم حضرات و خواتین، اسلام آسان دین ہے، آسانی کا دین ہے، رحمت کا دین ہے۔ اسلام اپنے ماننے والوں کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرتا ہے، رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے۔ اسلام نہیں چاہتا کہ اس کے ماننے والوں کو مشقت اور پریشانی میں مبتلا کیا جائے، بلکہ جہاں جہاں مشقت اور پریشانی ہو وہاں اسلام آسانی دیتا ہے۔ بہت سارے حالات ہیں جن میں مشقت اور پریشانیاں ہوتی ہیں، اور وہاں اسلام نے آسانیاں دی ہیں۔ انہی حالات میں سے ایک حالت ہے سفر کی حالت۔ سفر کی حالت میں بھی مشقت ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، اور اسلام نے اس کی رعایت کی ہے، اور اسلام نے سفر میں بھی آسانیاں رکھی ہیں، اور عبادات کا جو معاملہ ہے ان کے اندر مسافر کے لیے رخصتیں دی ہیں اسلام نے، بعض اجازتیں دی ہیں، گنجائشیں رکھی ہیں، اور چھوٹ دی ہے، آفر دی ہے۔ تو آئیے جانتے ہیں کہ سفر میں اسلام نے کیا کیا گنجائش رکھی ہے، اجازت دی ہے، رخصت دی ہے، آفر دیا ہے، چھوٹ دی ہے۔ فضیلت الشیخ علامہ محمد بن صالح العثیمین اللہ سے ایک سوال پوچھا گیا، جو کہ کتاب فتاوی ارکان الاسلام میں موجود ہے، فتاوی الصلاح کی قسم میں صفحہ نمبر 387 پر سوال نمبر 315 سوال کیا گیا، ما ہی رخص السفر، سفر کی رخصتیں کیا ہیں؟ سفر میں کن کن چیزوں کی اجازت دی گئی ہے؟ سفر میں کہاں تک گنجائش ہے؟ سفر میں کن چیزوں کی چھوٹ دی گئی ہے؟ تو شیخ نے جواب دیا کہ رخص السفر اربع، سفر میں 4 قسم کی چھوٹ دی گئی ہے۔ سفر میں 4 طرح کی اسلام میں گنجائش ہے، سفر میں 4 طرح کی رخصت ہے، اور 4 طرح کی چھوٹ دین اسلام نے مسلمان کو سفر کی حالت میں دی ہے۔ نمبر 1، صلاۃ الرباعیت رکعتین، 5 وقت کی جو فرض نمازیں ہیں ان میں سے جو 4 رکعت والی نماز ہے، جیسے کہ ظہر، عصر اور عشاء، ان 3 نمازوں کو سفر کی حالت میں کم کر دی گئی ہیں، اور 4 کے بجائے 2 رکعت پڑھنے کی اجازت دی گئی ہے، جس کو کہتے ہیں قصر کرنا، نماز میں قصر کرنا۔ تو حالت سفر میں نماز میں قصر کی اجازت ہے اسلام کے اندر۔ مسلمان اگر سفر کی حالت میں ہو تو اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ 4 رکعت والی فرض نمازوں کو قصر کے ساتھ پڑھے، یعنی
चार चार रकअत के बजाय दो दो रकत ही पढ़े। ये इस्लाम ने इजाज़त दी है मुसलमान को, और ये इस्लाम की आसानियों में से है और इस्लाम की रुखसतों में से है, और इस्लाम ने ये छूट दी है। नंबर 2, अल फित्रो फी रमज़ान व यक़ज़ी है इद्दतम मिन अय्यामिन उखर। सफ़र की हालत में इस्लाम ने ये दी है कि रमज़ान के रोज़े रखना फ़र्ज़ नहीं, बल्कि मुसाफिर के लिए रमज़ान में रोज़े न रखने की इजाज़त है जब तक वो सफ़र की हालत में है। तब तक ज़रूरी नहीं है उसके लिए कि चूँकि वो सफ़र में है तो रमज़ान के रोज़े रखे, बल्कि उसको रुखसत दी है, उसको इजाज़त दी है, उसके लिए गुंजाइश है। इस्लाम ने उसको छूट दे रखी है कि वो चाहे तो रोज़ा ना रखे, और रमज़ानुल मुबारक के गुज़रने के बाद आइंदा रमज़ानुल मुबारक तक जब भी चाहे उन रोज़ों की क़ज़ा कर ले। तो ये भी इस्लाम की आसानियों में से एक आसानी है कि मुसाफिर पर रमज़ान का रोज़ा रखना फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि इफ्तार की इजाज़त है। वो चाहे तो रोज़ा ना रखे और रमज़ान के बाद उसकी क़ज़ा करे। नंबर 3, अल-मस्हु अलल खुफ़ैन सलासत अय्यामिम बेलयालीहा इब्तिदाअम मिन अव्वल मर्रतिन मसह, के सफ़र की जो रुखसतें हैं उसमें से एक तीसरी रुखसत ये है कि 3 दिन और 3 रात तक जुराबों पर और मोज़ों पर मसह करना जायज़ है, और ये मुद्दत 3 दिन की, 3 दिन 3 रात यानी कि 72 घंटे मोज़ों पर जुराबों पर मसह करने की इजाज़त है। और ये मुद्दत शुरू होती है पहली बार मसह करने के बाद। पहली बार जब मसह करते हैं उस वक्त से ये मुद्दत शुरू होती है। जैसा कि मालूम होगा कि अगर वज़ू की हालत में मोज़ा किसी मुसलमान ने पहना है और फिर जब दोबारा वज़ू करने की ज़रूरत पड़ी तो उसके लिए जायज़ है कि वो मोज़ा निकाल के अपना दोनों पाँव न धोए, बल्कि मोज़ा जो पहने हुआ है अपने दोनों पाँव में उस पर मसह कर ले। यानी जब वज़ू करे तो वो चेहरा धोएगा, हाथ धोएगा, सर का मसह करेगा, लेकिन पाँव धोना ज़रूरी नहीं है, बल्कि ये इजाज़त दी, ये रुखसत मुसलमान मसह कर ले, जुराब पर मसह कर ले। और ये इजाज़त अगर वो मुकीम है तो 1 दिन 1 रात तक है, और अगर मुसाफिर है, सफ़र की हालत में है, तो 3 दिन और 3 रात तक है। तो ये भी इस्लाम की आसानियों में से एक आसानी है, इसलिए कि वज़ू करते वक्त मोज़ा निकालना, फिर पाँव को धोना, फिर उसके बाद मोज़ा पहनना, इसमें एक तरह की मशक्क़त पाई जाती है। तो उस मशक्क़त और परेशानी से बचने के लिए इस्लाम में इसकी इजाज़त है कि वो पाँव ना धोए उस वक्त, और पाँव के ऊपर जो मोज़ा या जुराब पहने हुआ है उस पर मसह कर ले। और इसके लिए चंद शर्तें हैं, उन शर्तों के पूरी होने के बाद ही इसकी इजाज़त है। उसमें से एक शर्त यह है कि उसने जब मोज़ा पहना हो तो तहारत की हालत में पहना हो, वज़ू की हालत में पहना हो। नंबर 4, सुकूतुल मुतालबते बिरातिबति ज़ुहरी वल मग़रिबि वल इशा। सफ़र की हालत में एक चौथी रुखसत, इजाज़त, गुंजाइश, छूट मुसलमान को ये हासिल है कि
सुनन रातिबा हैं, ज़ोहर, असर, ज़ोहर, मगरिब और इशा में जो सुनन रातिबा हैं उन्हें ना पढ़ने की इजाज़त है। ज़ोहर की नमाज से पहले 4 रकत, ज़ोहर की नमाज के बाद 2 रकत, और मगरिब के बाद 2 रकत और इशा के बाद 2 रकत जो सुनन रातिबा है, जिसको सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं। तो सफ़र की हालत में इन सुन्नतों को ना पढ़ने की इजाज़त है, रुख्सत है। सफ़र की हालत में इन सुन्नतों का पढ़ना ये मसनून नहीं है, चूँकि सफ़र में जो फ़र्ज़ नमाज है ऑलरेडी वही कम कर दी गई है, 4 रकत के बजाय 2 रकत पढ़ना है। तो बदरजा औला ये इजाज़त दी गई है कि सफ़र की हालत में इन नमाज़ों में भी क्या है, इन नमाज़ों को भी ना पढ़ने की इजाज़त है। यानी ज़ोहर की सुन्नत मुअक्कदा और उसी तरीक़े से मगरिब की सुन्नत मुअक्कदा और इशा की सुन्नत मुअक्कदा, ये जो 10 रकत है इसको सफ़र में ना पढ़ने की इजाज़त है। सफ़र में इन नमाज़ों का पढ़ना मसनून नहीं है। अम्मा रातिबतुल फ़ज्र व बक़ियतुन नवाफ़िल फ़इन्नहा बाक़ियतुन अला मशरूइयतिहा व इस्तिहबाबिहा। अलबत्ता इन 10 रकत के अलावा जो फ़र्ज़ के अलावा हैं, इनको सुन्नत रातिबा या सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं। ज़ोहर की 6 रकत, 4 पहले 2 बाद में, मगरिब की 2 रकत जो बाद में होती है, और इशा की 2 रकत जो बाद में होती है फ़र्ज़ के बाद। इन 10 रकतों के अलावा फ़जर की जो 2 रकत है ये भी सुन्नत मुअक्कदा में, सुन्नत रातिबा में दाखिल है, और इसकी लेकर 12 रकत होती है दिन भर में, पूरे 5 वक्त में। तो फ़जर की 2 रकत जो सुन्नत है वो सफ़र में भी पढ़ना चाहिए। सफ़र में फ़जर की 2 रकत ना पढ़ना ये मसनून नहीं, बल्कि पढ़ना मसनून है। ये फ़जर की 2 रकत सुन्नत की ये इम्तियाज़ी खुसूसियत है। उसी तरीक़े से जो बाकी नफिल नमाजें हैं, बाकी जो नफली नमाजें हैं, उन नमाज़ों को भी सफ़र में पढ़ना जायज़ है और पढ़ना मसनून है, मुस्तहब है। वो कौन सी नमाजें हैं? बकिया नफिल नमाजें, जैसे मिसाल के तौर पर फ़युसल्लिल मुसाफिरु सलातल लैल व सुन्नतल फ़ज्र व रकअतै अज़्ज़ुहा व सुन्नतल वज़ू व रकअतै दुखूलिल मस्जिद। मुसाफिर को जो है ना तहज्जुद की नमाज पढ़ने की मशरूइयत हासिल है, यानी मुसाफिर के लिए मशरू है कि वो सफ़र में तहज्जुद की नमाज, रात की नमाज, क़ियामुल लैल पढ़े, और फ़ज्र की सुन्नत 2 रकत पढ़े, जैसा कि इसका बयान गुजरा। चाश्त की 2 रकत नमाज पढ़े, यह भी मुसाफिर के लिए जायज़ है, जिसका वक्त शुरू होता है सूरज के निकलने के 15-20 मिनट के बाद, और ज़ोहर की नमाज से पहले, ज़वाल से पहले जो है ना इसका वक्त ख़त्म होता है। उसी तरीक़े से सुन्नत वज़ू, तहियतुल वज़ू जिसको कहते हैं, 2 रकत। उसी तरीक़े से तहियतुल मस्जिद, मस्जिद में दाखिल होने की जो 2 रकत होती है तहियतुल मस्जिद, और इससे पहले हुआ वज़ू करने के बाद जो 2 रकत पढ़ना मसनून होता है। तो ये सब नमाज़ें जो है नफली नमाज़ें, इन नमाज़ों का पढ़ना मुसाफिर के लिए मशरू है और मसनून व मुस्तहब है। व रकअत अल-क़ुदूम मिन सफ़र, उसी तरीक़े से सफ़र से वापस आने पर जो 2 रकत पढ़ना मसनून होता है, तो ये भी पढ़ना चाहिए। फ़इन्ना मिन सुन्नति इज़ा क़दिमल इंसानु मिन सफ़रिन अन यब्दअ क़ब्ल दुख़ूल बैतिही बिदुख़ूलिल मस्जिद व युसल्ली फ़ीही रकअतैन। इसलिए कि सुन्नत से साबित है कि जब इंसान सफ़र से वापस आए तो घर जाने से आए और 2 रकत नमाज अदा करे। तो मुसाफिर के लिए जब सफ़र से वापस आए तो ये नमाज पढ़ना ये जो है मसनून है, और ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है। वहाकज़ा बक़ियतुत ततव्वु बिस्सलाह फ़इन्नहु ला यज़ालु मशरूअन बिन्निस्बा लिलमुसाफिर मा अदा मा क़ुल्तु साबिक़न। कहते हैं कि बाकी जो भी नफली नमाजें हैं वो सारी नमाजें पढ़ना मशरू हैं मुसाफिर के लिए, सिवाय उनके जिसका बयान अभी गुजरा, यानी ज़ोहर, मगरिब
اور عشاء کی جو سنت مؤکدہ ہے وہ نہیں پڑھے گا. اس کے علاوہ جو بھی نفلی نمازیں ہیں یا مسنون نمازیں ہیں ان کو پڑھے گا، جیسے کہ بیان گزرا فجر کی 2 رکعت سنت، اور رات کی نماز، تہجد کی نماز، چاشت کی نماز، تحیۃ الوضو، تحیۃ المسجد، اور جو ہے فجر کی 2 رکعت سنت، اور سفر سے واپسی پر جو 2 رکعت ہوتی ہے، ان نمازوں کو پڑھے گا. لأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان لا یصلی هذه الرواتب الثلاث. کہتے ہیں کہ ظہر، مغرب اور عشاء کی جو سنت مؤکدہ ہے، سنن راتبہ ہے، ان نمازوں کو مسافر نہیں پڑھے گا، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان نمازوں کو، یعنی ان 3 نمازوں کو سفر کی حالت میں نہیں پڑھا کرتے تھے. یعنی ظہر کی جو سنت راتبہ ہے، سنت مؤکدہ ہے 6 رکعت، اور اسی طریقے سے جو مغرب کی 2 رکعت سنت ہے، سنت راتبہ یا سنت مؤکدہ، اور اسی طریقے سے عشاء کی جو 2 رکعت سنت ہے راتبہ سنت مؤکدہ ہے. تو ان 3 طرح کی نمازوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ادا نہیں کرتے تھے، اس لیے مسافر کو ان 3 نمازوں کو ادا نہیں کرنی چاہیے. تو محترم حضرات، یہ ہے شیخ محترم رحمہ اللہ کا فتویٰ جو ابھی آپ کے سامنے پڑھا گیا سفر کی رخصتوں کے تعلق سے، کہ سفر میں کن کن چیزوں کی اجازت ہے اسلام کے اندر، جن کا تعلق عبادات سے ہے، کیا کیا آسانیاں دی ہیں اسلام نے، کیا کیا چھوٹ ہے، اور کن چیزوں کی گنجائش ہے. تو خلاصہ یہ ہوا کہ سفر میں اسلام نے عبادات کے تعلق سے جو چھوٹ دی ہے مسلمان کو، اس میں سے یہ ہے کہ جو فرض نماز ہے 4 رکعت والی، جیسے کہ ظہر ہے، عصر ہے اور عشاء ہے، اس کو 4 نہیں پڑھنا بلکہ 2 رکعت ہی پڑھنا ہے. یہ سنت ہے سفر میں، اور یہی افضل اور بہتر ہے. اسی طریقے سے رمضان المبارک میں مسافر کے لیے روزہ رکھنا فرض نہیں ہے، بلکہ اس کو اختیار ہے کہ بلکہ بعض اوقات میں یہی بہتر ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے اور بعد میں اس کی قضا کرے. اور اسی طریقے سے نمبر 3، سفر میں جو ہے نا موزوں پر مسح کرنا، جرابوں پر مسح کرنا 3 دن اور 3 جائز ہے، 24 گھنٹے تک جائز ہے. اور نمبر 4 یہ کہ جو سنن راتبہ ہیں، سنن مؤکدہ، ظہر کی اور مغرب کی اور عشاء کی، ان کا پڑھنا مشروع نہیں ہے سفر کی حالت میں، بلکہ سنت یہ ہے کہ ان نمازوں کو نہ پڑھی جائے. جی ہاں، اس کے علاوہ جو نمازیں ہیں مسنون یا نفل نمازیں، ان نمازوں کو سفر میں بھی پڑھنا چاہیے، جیسے کہ فجر کی 2 رکعت سنت ہے، تہجد کی نماز ہے، چاشت کی نماز ہے، تحیۃ الوضو ہے، تحیۃ المسجد ہے، اور سفر سے واپسی پر جو 2 رکعت ہوتی ہے، اور بقیہ نفلی نمازیں جو ہے نا جو پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتا ہے. تو یہ ہے خلاصہ اور اس سوال کا جواب کہ سفر کی رخصتیں اسلام میں کیا کیا ہیں، اسلام میں جو ہے نا سفر میں کیا کیا چھوٹ دی گئی ہے. تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ الحمدللہ اسلام جو ہے نا انسان کے احوال اور ظروف اور کوائف کی رعایت کرتا ہے، اور جہاں بھی مشقت اور پریشانی حاصل ہے وہاں اسلام آسانی دیتا ہے. اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اسلام آسانی کا دین ہے، اسلام رحمت کا دین ہے، اسلام زحمت کا، مشقت کا اور پریشانی کا دین نہیں ہے. اور اسلام انسانیت کو زحمت میں، مشقت میں، پریشانی میں ڈالنا نہیں چاہتا ہے. ہمیں چاہیے کہ اسلام نے جو آسانیاں دی ہیں، جو رخصتیں دی ہیں، اس پر ہم عمل کریں، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کیا کرتے تھے، اور یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب وجزاکم اللہ خیر الجزاء.